अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और खूब खुशियों भरी ईद मनाना हम सबको नसीब हो। हम ईद गांव जाकर मनाते हैं अपने बड़े घर में सबके साथ और बहुत अच्छा लगता है सबके साथ मिलके ईद को एंजॉय करना, मिलकर 2 3 4 दिन गुजारना। कोशिश करूँगी कि इस दौरान भी मैं कुछ न कुछ अपलोड करती रहूँ, लेकिन अगर उसमें कोई नाहा आ जाए, वक्फ़ा आ जाए, किसी दिन कुछ अपलोड ना कर सकूँ तो उसके लिए पेश की माज़रत। हम पढ़ रहे हैं एक मुख्तलिफ़ कहानी, एक मुख्तलिफ़ राइटर की, बीना राजपूत की कहानी डिजिटल चोरी, और उसका सेकंड और लास्ट पार्ट आज हम पढ़ेंगे। इसमें एक चोरी की मुकम्मल मनसूबाबंदी हमारे सामने आ चुकी है और उसकी तफसील अभी सामने नहीं आई, लेकिन मनसूबा किन लोगों के बीच बना और किन हालात में बना वो सारा हम पढ़ चुके हैं। तो अब आगे पढ़ते हैं, आगे शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बाबर दुकान का ग्लास डोर खोलते हुए अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही ज़की मोबाइल शॉप का मालिक ज़कीउल्लाह बैठा था। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बाबर मियाँ? आज सुबह ही सुबह सब खैर है ना? ज़कीउल्लाह ने मुस्कुराते हुए उसे खुशामदीद कहा। बस ज़की भाई, ज़रूरत खींच लाई। बाबर अंदर की घबराहट पर काबू पाकर मुकम्मल संजीदा लहजे में बोला। हुक्म करें जनाब। ज़कीउल्लाह फिर मुस्कुराया। उसे शायद बात पे बात मुस्कुराने की आदत थी। मुझे 2 लाख की ज़रूरत थी, सिर्फ कुछ दिनों के लिए, उसने अपने जुमले में इजाफ़ा किया। एक जगह अटकाने थे, मेरे पास कैश नहीं है, तकरीबन रकम के बराबर प्रॉफिट मिलने के चांसेस है। अगर आप रकम दे दें तो प्रॉफिट का 30% आपको दे दूंगा और रकम तो आपकी खरी रहेगी। उसने ज़की भाई को फांसने के लिए बाकायदा चारा डाला। थोड़ी सी चिकनी चुपड़ी झाड़ने के बाद वो ज़कीउल्लाह से 4 लाख रुपए निकलवाने में कामयाब हो गया। आखिर ईमानदार आदमी पर कोई शक क्यों करता। बाबर मियाँ, रकम वापस कब करोगे? उसने रकम बाबर के हवाले करते हुए पूछा। आज 20 है ना, तो बस यकम को प्रॉफिट के साथ रकम आपके हवाले। बाबर ने रकम बहुत एहतियात से बैग में रखते हुए कहा और ज़कीउल्लाह से हाथ मिलाकर रुखसत हो गया। बाबर ने बहुत शातिराना तरीके से अपनी ईमानदाराना साख का फ़ायदा उठाते हुए 4 दिनों में तकरीबन 30 लोगों से 1 करोड़ रुपए ईंट कर कुछ रकम नकद की मद में नोमान तक पहुंचाई और बाकी बैंक ट्रांजैक्शन की सूरत में मुख्तलिफ़ अकाउंट्स में ट्रांसफ़र की, जो उसने पिछले 3 हफ्तों में फ़ेक आईडीज़ पर एक्टिव किए थे। आजकल बायोमेट्रिक सिस्टम की वजह से फ़ेक मोबाइल अकाउंट खोलना इतना आसान नहीं है, लेकिन वो फील्ड वर्कर था और मुख्तलिफ़ स्कीमों और प्रोमोस के हवाले से लोगों के शनाख्ती कार्ड की कापी और अंगूठों के निशान लेना उसके लिए कुछ मुश्किल काम नहीं था। इन अकाउंट से थोड़ी थोड़ी करके रकम निकालना नियाज़ी साहब की ज़िम्मेदारी थी। मोबाइल अकाउंट से रकम की ट्रांजैक्शन की एक मखसूस हद होती है, इसलिए एक साथ बड़ी रकम नहीं निकाली जा सकती और ना ही ज़्यादा बड़ी रकम डाली जा सकती है। इसलिए उसने एक फ़ेक एजेंट अकाउंट भी एक्टिवेट किया था, जिसके मुताबिक वो किसी सुपर स्टोर के मालिक का अकाउंट था, इसलिए वहाँ बड़ी रकम आसानी से मुंतकिल की जा सकती थी कि लोग आजकल बिजली, फ़ोन, गैस के बिल जमा करवाने के लिए बैंक की लंबी कतारों में खड़े होने से बचने के लिए ऐसे एजेंट्स के ज़रिए ऑनलाइन बिल जमा करवाना बेहतर समझते हैं। उन एजेंट्स के पास रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों रुपए का बैलेंस होता है, ख़ास तौर पर महीने की आखिरी और पहली तारीख़ों में। सब कुछ बहुत सोच समझ कर प्लान किया गया था, लेकिन वो जानता था कि जल्द ही इस मामले का ड्राप सीन हो जाएगा, मगर जब तक मामला खुलता, तहकीकात शुरू होती और पुलिस उन अकाउंट्स तक पहुंचती, उन्हें पूरी उम्मीद थी कि वो सारी रकम निकाल चुके होंगे। उन्हें अपनी मनसूबाबंदी पर पूरा यकीन था। रकम अकाउंट्स में पहुंचते ही नोमान ने वो रकम निकालनी शुरू कर दी। बेईमानी का सारा काम तीनों पार्टनर्स पूरी ईमानदारी से सर अंजाम दे रहे थे। रकम की अकाउंट में मुंतकिली के बाद खेल के आखिरी मरहले में दाखिल होने का वक्त आ गया था। बाबर की ज़िंदगी का दारोमदार इसे कामयाबी से पार करने पर था। उसको डर था कि सारा मामला खुलने पर उसकी बीवी कहीं बदगुमान न हो जाए, इसलिए बाबर ने अपनी बीवी को एतमाद में लेकर चीदा चीदा सारा मामला समझा दिया
کہ وہ یہ سب بچوں کے روشن مستقبل کے لیے کر رہا ہے، حالات جیسے بھی ہوں وہ ان کا ڈٹ کر مقابلہ کرے اور اپنی زبان مکمل بند رکھے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اس کی بیوی زرینہ یہ سب سن کر گھبرا گئی۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور دوسرا جا رہا تھا۔ بابر نے اسے تحمل سے سمجھایا اور تسلی دی، چونکہ کھیل اب شروع ہو چکا تھا اور اسے درمیان میں روکنے کی صورت میں ان کے حصے میں صرف ذلت اور بدنامی آتی۔ چنانچہ ان کے پاس اس کھیل کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ صبح کاذب اس نے اپنا موبائل آف کر دیا اور اپنے چند کولیگز کو اپنی بیوی کے موبائل سے میسج کر دیا۔ بابر کی طبیعت انتہائی ناساز ہے، اس لیے وہ کچھ دن بینک نہیں آ سکے گا۔ میسج کرنے کے بعد اس نے اپنی بیوی کا موبائل بھی آف کر دیا اور پورا دن آف رکھنے کی تاکید کر کے وہ اپنے بیٹے کی طرف بڑھا۔ سوئے ہوئے بیٹے کو خوب پیار کیا اور بیوی کو الوداع کہہ کر اس نے اپنی بائک سنبھالی اور گھر سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر میں اس کی بائک ایک ذیلی سڑک سے ہوتی ہوئی رنگ روڈ پر فراٹے بھر رہی تھی۔ برانچ لیس بینک کے اس مقامی دفتر میں صبح کی مخصوص ہلچل تھی۔ جو بینک آن لائن بینکاری کے جدید نظام کا حصہ ہیں، ان کی مختلف علاقوں میں برانچز کے علاوہ آن لائن بینکوں کے لیے الگ سے دفاتر بنائے جاتے ہیں، جن کو برانچ لیس بینک کہا جاتا ہے۔ ان کا برانچ سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ان دفاتر میں عملے کے علاوہ باہر کے لوگ شاذ ہی نظر آتے ہیں، کیونکہ ان کے سارے مسائل آن لائن یا فرنچائز پر ہی حل کر دیے جاتے ہیں۔ ایئر کنڈیشنر کی ٹھنڈک پورے دفتر میں پھیلی ہوئی تھی اور تمام ورکرز اپنی اپنی ڈیسک پر مصروف تھے۔ کی بورڈ کی ٹک ٹک، پرنٹرز کی مخصوص آواز اور موبائل فون کی گھنٹیوں سے خاموشی کے باوجود فضا بہت پرشور محسوس ہو رہی تھی۔ سب لوگ کام کے ساتھ ایک دوسرے پر فکر بازی بھی کر رہے تھے۔ کبھی کبھی کسی ورکر کا قہقہ بھی ہوا میں انتشار پیدا کرنے کا باعث بنتا۔ اس دوران بابر کا ذکر بھی نکلا اور سب تشویش سے تبادلہ خیال کرنے لگے کہ ایریا مینیجر صاحب کو بتایا جائے۔ ان سب باتوں سے بے خبر ایریا مینیجر اپنے کمرے میں بیٹھا سسٹم پر کوئی رپورٹ دیکھ رہا تھا جب اس کے آفیشیل نمبر والے فون کی گھنٹی بجی۔ اس نے بے دہانی میں فون اٹھا کر کان سے لگایا، لیکن دوسری طرف کی بات سن کر وہ ایک دم چونک گیا۔ سر، وہ تو شاید آج آیا ہی نہیں، یا شاید مارکیٹ وزٹ پر ہو، مجھے نظر نہیں آیا، وہ وضاحتی انداز میں بولا۔ یس سر، میں ابھی چیک کرتا ہوں۔ یس سر، نو سر، دوسری طرف سے کچھ ایسا کہا گیا کہ ایریا مینیجر کے منہ سے یس سر اور نو سر کی گردان کے سوا کچھ نہیں نکلا۔ ریسیور واپس رکھتے ہوئے اس نے انٹر کام پر اپنے کوآرڈینیٹر کو اندر بلایا۔ بابر کی بغیر اطلاع کی چھٹی تو معمولی بات ہو سکتی تھی، لیکن ریجنل دفتر سے بابر کے بارے میں پوچھ تاچھ یقیناً غیر معمولی بات تھی۔ ریجنل ہیڈ کی کال نے اسے پریشانی میں مبتلا کر دیا تھا۔ مقامی دفتر کی پرشور فضا کے برعکس ریجنل دفتر میں محمد فاروق چوہان نامی درمیانی عمر کا ایک مہذب شخص اپنے ٹھنڈے ٹھار، خاموش اور پرسکون کمرے میں ایک آرام دہ دفتری کرسی پر بیٹھا ہلکے ہلکے دائیں بائیں ہل رہا تھا۔ اس کے ایک ہاتھ میں مہنگا اسمارٹ فون تھا جس پر واٹس ایپ کھلی ہوئی تھی، اور دوسرے ہاتھ کی شہادت کی انگلی کو موڑ کر کبھی ہونٹوں پر رکھ لیتا اور کبھی اضطراری کیفیت میں اپنی کنپٹی کو کھجاتا۔ وہ بابر کے میسج کو بار بار پڑھ رہا تھا، لیکن کوئی سرا پکڑ نہیں پا رہا تھا۔ سر، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، لیکن میرے پاس معافی کے سوا کوئی الفاظ نہیں ہیں اور نہ ہی کوئی حل ہے۔ وہ مختصر پیغام اپنے اندر بڑے طوفان کا پیش خیمہ لیے ہوئے تھا۔ فاروق گہری سوچ کے بھنور میں ڈوب ابھر رہا تھا۔ بابر اچھا محنتی لڑکا تھا، اس کے بارے میں ہمیشہ اچھی رپورٹ ہی ملی تھی، اور جب کبھی بھی اس کا ایریا وزٹ کیا ایجنٹوں کی طرف سے بھی ہمیشہ مثبت فیڈ بیک ملا۔ اس نے بابر کو واپس کال کیا، لیکن اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ اس کے کسی دوسرے نمبر کے بارے میں فاروق کو علم نہیں تھا۔ اس کا دماغ تیزی سے جمع تفریق کر رہا تھا کہ ایک معمولی تنخواہ والے ملازم سے آخر ایسی کون سی غلطی ہو گئی ہے سوائے رقم کی خرد برد کے۔ وہ ابھی اسی ادھیڑ بن میں تھا کہ اپنے موبائل پر ویڈیو بابر کالنگ کے الفاظ دیکھ کر اس نے فوراً کال اٹھائی، لیکن دوسری طرف کچھ دیر کی خاموشی کے بعد کال کاٹ دی گئی۔ مقامی دفتر میں کچھ ہی منٹوں میں بابر کی گمشدگی کی خبر گرما گرم موضوع بن گئی۔ تھوڑی سی تحقیقات کرنے پر پتہ چلا کہ بابر بہت سے ایجنٹوں اور ورکرز سے پیسے لے کر غائب ہوا ہے۔ اس کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بھی روزانہ بڑی رقوم منتقل ہوئی ہیں۔ ایک اندازے سے تخمینہ لگایا گیا تو وہ لگ بھگ 1 کروڑ کی رقم بن رہی تھی۔
جدید دور کے جدید تقاضوں کے مطابق ہر کام آن لائن ہو رہا ہے، اسی طرح آن لائن کھاتوں کا حساب رکھنا کچھ اتنا مشکل نہیں۔ انسان کہیں بیٹھ کر بھی یہ سب ڈیل کر سکتا ہے۔ اسی طرح ڈیوائسز اور موبائل سم کی لوکیشن ٹریس کرنا بھی EMI نمبروں کی وجہ سے کافی آسان ہو گیا۔ جب معاملہ بڑی رقم کا ہوتا ہے تو آن لائن خدمات مہیا کرنے والی سب کمپنیاں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتی ہیں۔ فاروق چوہان کو جب سارے گھپلے کی خبر ملی تو اس نے سب سے پہلے بابر کے موبائل کے EMI نمبر سے اس کی لوکیشن ٹریس کروائی۔ فون کی آخری لوکیشن شہر سے باہر GT روڈ کی تھی، مگر اس کے بعد سے فون بند تھا۔ اس نے GT روڈ کے اس علاقے کی اپنے دفتری ملازمین کی ایک ٹیم کو اس کی تلاش میں لگا دیا اور اس کے قریبی ساتھیوں میں سے 2 کو اس کے گھر بھجوایا۔ معاملات بہت جلد پولیس کے حوالے کرنے پڑتے، لیکن وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس سے پہلے بابر یا اس کا خاندان غائب ہو جائے۔ وقت کی سوئیاں تیزی سے سفر کر رہی تھیں جب ایک بار پھر فاروق کے واٹس ایپ پر کال کی گھنٹی بجی۔ بابر کا نام دیکھ کر اس نے ایک بھی لمحے کی تاخیر کیے بغیر فون اٹھا لیا۔ دوسری طرف سے رونے کی آواز نے اسے چونکایا۔ کہاں ہو بابر؟ فاروق نے استفسار کیا۔ سر میں بہت شرمندہ ہوں، میں لالچ میں آ گیا تھا، لیکن میرا ضمیر مجھے بالکل سکون نہیں لینے دے رہا۔ میں لوگوں کا سامنا نہیں کر سکتا، میں مر جانا چاہتا ہوں، وہ روتے ہوئے بول رہا تھا۔ دیکھو بابر، ایسا کوئی بے وقوفی بھرا قدم نہیں اٹھانا۔ تم واپس آ جاؤ اور رقم واپس کر دو۔ تمہاری نوکری تو میں نہیں بچا سکتا، لیکن سزا سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کروں گا۔ فاروق چوہان نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ نہیں سر، میں نے اپنے ہاتھوں سے سب تباہ کر لیا، اس لیے اپنے ہاتھوں کو ہی کاٹ ڈالوں گا۔ میں اس شرمندگی کے ساتھ نہیں جی سکتا، اس نے روتے ہوئے کہا اور ایک بار پھر کال کاٹ دی۔ فاروق کے فوراً کال بیک کرنے پر بھی فون ایک بار پھر پاور آف ملا۔ ایڈیٹ، پتہ نہیں کون سا کھیل کھیل رہا ہے ہمارے ساتھ، چوہان کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ اس کا زندگی بھر کا تجربہ کہتا تھا کہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے جتنا نظر آ رہا ہے۔ لاکھوں روپے کا گھپلا کرنے والوں کے ضمیر یوں کم ہی جاگتے ہیں۔ یقیناً پس پردہ کچھ اور ہی کہانی ہے۔ اب پولیس کی جلد از جلد کارروائی ضروری تھی۔ جس علاقے میں بابر کی موجودگی کا شبہ تھا، وہاں کی مقامی پولیس بابر کی تلاش میں نکل چکی تھی۔ اس دوران بابر نے ایک بار پھر رابطہ کیا اور اپنی لائیو لوکیشن شیئر کی۔ فاروق ابھی لوکیشن شیئر کرنے کا مقصد سمجھنے کی کوشش کر ہی رہا تھا کہ یکے بعد دیگرے اس کی 2 تصویریں موصول ہوئیں، جن میں اس کی دونوں کٹی ہوئی کلائیاں صاف دکھائی دے رہی تھیں۔ بابر کی پینٹ خون سے لتھڑی ہوئی تھی اور آس پاس زمین پر بھی خون کے چھینٹے نظر آ رہے تھے۔ زمین کیا، گھاس کا ایک قطعہ تھا، وہ غالباً کسی پبلک پارک میں موجود تھا۔ اس نے تصویریں اور لوکیشن پولیس ٹیم اور اپنے لڑکوں کو بھیج دی۔ فاروق نے تصویروں کو بغور دیکھنے کے بعد جب لائیو لوکیشن چیک کی تو اس میں اچانک حرکت ہوئی تھی اور وہ ایک مخصوص سڑک پر تیزی سے بڑھنے لگی۔ اس کو تلاش کرنے والی ٹیم اور پولیس دونوں ہی ابھی اس سے کافی دور تھے اور کچھ منٹ گزرنے کے بعد بھی یہ فاصلہ برابر برقرار تھا۔ فاروق چوہان بار بار اس کو کال کر رہا تھا، لیکن وہ کال نہیں اٹھا رہا تھا۔ تمام دن کی ہلچل کے بعد اب نیا ڈرامہ شروع ہو چکا تھا۔ بالآخر کسی نے چوہان کا فون اٹھا لیا، مگر وہ بابر نہیں بلکہ کسی اسپتال کا ڈاکٹر تھا، جس نے چوہان کے استفسار پر بتایا کہ بابر کو فرسٹ ایڈ دی جا رہی ہے اور خون بہت زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے وہ ابھی غنودگی میں تھا، اور ڈاکٹر پولیس کو انفارم کر چکا تھا۔ فاروق نے اپنا اور بابر کا مختصر تعارف کرایا اور کہا کہ پولیس کے پہنچنے تک ان کی ایک دفتری ٹیم بھی اسپتال پہنچ جائے گی۔ ڈاکٹرز کے مطابق ریسکیو ٹیم کو بابر نیم بے ہوشی کی حالت میں سڑک کے کنارے ملا تھا، کسی راہگیر نے کال کر کے بتایا تھا۔ پولیس کے پہنچنے تک بابر کو بھی ہوش آ گیا۔ اس نے پولیس کو بیان دیا کہ وہ کچھ رقم بینک میں ڈپازٹ کروانے جا رہا تھا جب چند نامعلوم افراد نے اسے راستے میں روک کر ساری رقم چھین لی اور اس کی کلائیاں کاٹ دیں، لیکن سبھی جانتے تھے کہ پولیس کی دہشت کی وجہ سے وہ ایک نہایت بوگس کور سٹوری بنانے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ حقیقتاً اپنی تصویروں اور پیغامات کی صورت میں وہ پہلے ہی اپنے خلاف ثبوت مہیا کر چکا تھا۔ اگلی صبح اس کو اسپتال سے فارغ کر دیا گیا تو مقامی پولیس نے بابر کو بقیہ تفتیش کے لیے اس کے علاقے کی پولیس کے حوالے کر دیا۔ بابر کے خلاف FIR کٹتے ہی اس کو عدالت میں پیش کر کے 1 ہفتے کا جسمانی ریمانڈ لے لیا گیا۔ تحقیقات کے شروعاتی مرحلے میں ہی بابر نے بغیر پس و پیش کے اقبال جرم کر لیا، لیکن وہ اس بات پر مصر رہا کہ وہ جب صبح سویرے گھر سے نکلا تھا تو ساری رقم اس کے پاس تھی جو کچھ نامعلوم افراد گن پوائنٹ پر چھین کر لے گئے۔ اپنی بدنامی اور رقم کے کھو جانے سے وہ مایوسی کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب گیا تھا، اس لیے خودکشی کی کوشش کی۔
मामला चूँकि एक नामी ग्रामी बैंक की साख था, इसलिए ताल्लुकात की डोरियां हिलाई गईं और तहकीकात का अमल और अदालती कार्रवाई काफ़ी तेज़ रफ्तार रही। इस पर मुल्ज़िम इकबाल जुर्म भी कर रहा था, लेकिन रकम मौजूद ना होने और किसी और शख्स के मुलविस होने का कोई सबूत ना मिलने की वजह से एक ओपन एंड शट केस की शक्ल इख्तियार कर गया। बैंक ने अपने एम्प्लॉय टर्म्स एंड कंडीशंस के तहत बाबर के किसी भी मुजरिमाना अमल की ज़िम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। मुकदमे का फैसला 6 माह के अंदर 2-3 पेशियों में ही आ गया, जिसके मुताबिक बाबर को दफ्तरी अमूर में रकम की खुर्द बुर्द के जुर्म में और ख़ुदकशी की कोशिश का चार्ज लगाते हुए 2 साल कैद और जुर्माने की सज़ा सुनाई गई। बाबर का बूढ़ा बाप ईमानदारी जिसकी घुट्टी में थी, वो सारी ज़िंदगी दूसरों के बच्चों को रिज़्क़ हलाल का दर्स देता आया था। अपनी औलाद की इस हरकत पर हक्का बक्का था कि तरबियत में कहाँ कमी रह गई। बेटे की एक गलती ने उसकी सारी ज़िंदगी की कमाई हुई नेक नामी मट्टी में मिला दी थी। जब अदालत ने जुर्माने की मद में उसकी हक हलाल की कमाई से बनाया हुआ घर जब्त किया तो इस उम्र में बदनामी के साथ सर से छत छिन जाने का सदमा वो ज़ईफ़ वजूद ना झेल पाया और अपने खालिक़े हकीकी से जा मिला। दूसरी तरफ माँ, बीवी और बच्चा सड़क पर आ गए। आने वाला नया मेहमान दुनिया में आने से पहले ही बेघर हो चुका था। ऐसे में नुमान नियाज़ी ने पूरी दयानतदारी से न सिर्फ उसकी फ़ैमिली का ख्याल रखा, बल्कि बाकायदगी से हर 15-20 दिन बाद उससे मिलने जेल भी आता था। वो बराह रास्त उन ख़वातीन को कुछ नहीं दे सकता था, लेकिन एक दोस्त की हैसियत से बज़ाहिर कर्ज़े के तौर पर वो उन लोगों को कुछ रकम देता रहता। इसी दौरान उसकी बीवी ने एक और ख़ूबसूरत बेटे को जन्म दिया, जो अब 2 साल का हो गया था। बाबर उसको देखने के लिए बेताब था, मगर पहले नौमान से मिलना भी ज़रूरी था, क्योंकि पिछले 3-4 हफ़्तों से नौमान बिल्कुल गायब था। नौमान को लेकर बाबर के दिल में तरह तरह के वसवसे उठ रहे थे। अब सीन बदलता है। आगे किधर जाना है साहब जी? रक्शे वाले की आवाज़ पर उसकी सोचों का अर्तकास टूटा और बाबर ने विंड स्क्रीन के पार देखा, जहां सड़क अब 2 हिस्सों में बंट रही थी। ड्राइवर को रास्ता बताकर वो तेज़ी से पीछे जाते मनाजिर को देखने लगा। थोड़ी देर में रक्शा आबादी से कुछ बाहर निकल आया। यहाँ सड़क के दोनों अतराफ नई ज़ेर तामीर कॉलोनियाँ थीं। उनमें से कुछ तो आबाद होना शुरू भी हो गई थी। रिक्शा ऐसी ही एक ज़ेर तामीर कॉलोनी में दाखिल हुआ। कॉलोनी की सड़कें बहुत कुशादा थीं और दरमियानी ग्रीन बेल्ट पर शजरकारी की गई थी, लेकिन पौधे अभी काफ़ी छोटे थे। कॉलोनी तकरीबन गैर आबाद थी। मकान दूर दूर बने हुए थे, लेकिन तामीराती काम तेज़ी से जारी था। करीने कयास था कि कुछ ही अरसे में ये शहर की महंगी कॉलोनियों में शुमार होने लगती। 4-5 गलियां छोड़कर एक गली की नुक्कड़ पर उसने रिक्शा रुकवाया और ड्राइवर को वहीं इंतज़ार करने का कहते हुए गली में बढ़ गया। गली में 2 ही तामीर शुदा मकान थे, जिनमें से एक के सामने पहुंचकर वो रुक गया। घर का छोटा सा गेट जदीद जालीदार डिज़ाइन का बना हुआ था, जिसके पार गैराज और गैराज में खड़ी हुई पुराने मॉडल की कल्टस के अलावा घर का मरकज़ी दरवाज़ा भी साफ नज़र आ रहा था। उसने घर का नंबर जहन में दोहराते हुए नेम प्लेट पर घर का नंबर पढ़ा और इतलाई घंटी बजाई। पहली घंटी बजाने के कुछ मिनट बाद भी जब कोई बाहर नहीं निकला तो उसने घंटी के बटन पर हाथ रख दिया। अंदर मुसलसल बजती घंटी का शोर बाहर तक सुनाई देने लगा। कुछ ही देर बाद हड़बोंग में घर का मरकज़ी दरवाज़ा खुला और काले ट्राउज़र शर्ट में नौमान बिस्तर से सीधा गेट की तरफ आता दिखाई दिया, तो बाबर ने घंटी पर से हाथ उठा लिया। नौमान कदरे गुस्से में था, लेकिन बाबर को देखते ही उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। लेकिन उसने गेट नहीं खोला, बल्कि ऊपर से ही बाबर से बात करने लगा। तुम्हें आज़ाद देखकर बहुत खुशी हुई, आज़ादी मुबारक हो, उसने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन बाबर खामोशी से उसे देखता रहा। उसको खामोश देखकर नौमान ने सिलसिला कलाम वहीं से जोड़ा। मैं तुम्हें लेने आता, लेकिन 3 हफ्ते पहले सारी फैमिली कोरोना का शिकार हो गई, इसलिए घर में करंतना थे। अब सब अल्लाह के फजल से सेहतयाब हैं, लेकिन एहतियातन अभी बाहर नहीं जाते। उसकी बातें सुनकर बाबर के तने हुए आसाब ढीले पड़ गए और उसने बग़ैर किसी तमहीद के अपनी रकम का मुतालबा कर दिया। नौमान ने उसको ठहरने का कहा और दोबारा अंदर चला गया। तकरीबन 10 मिनट बाद जब वो वापस आया तो उसके हाथों पर दस्ताने चढ़े थे और वो एक भूरे रंग का कागज़ी लिफाफा थामे हुए था। लिफाफा बाबर की तरफ बढ़ाते हुए वो बोला, ये पहले से पैक हैं, मैंने इनको नहीं छुआ।
चेक कर लो, वादे के मुताबिक 5,000 के नोटों की गड्डी है। बाबर ने लिफाफा एहतियात से थामा और उसके अंदर झांक कर तसल्ली करने के बाद पहली बार उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नज़र आई, लेकिन वो जब बोला तो लहजा बिल्कुल संजीदा था। मुआहदे के मुताबिक ये हमारी आखिरी मुलाकात है। अब हम दोनों ज़िंदगी में कभी एक दूसरे की शक्ल भी नहीं देखेंगे, और अगर कभी सरे राह मिल भी गए तो कोशिश करेंगे कि कतरा कर निकल जाए। अल्लाह हाफिज़। लिफाफा बैग में रखकर उसने नोमान को अलविदाई अंदाज में हाथ हिलाया और रिक्शे की जानिब चल दिया। रिक्शे वाले को अपने घर का एड्रेस समझाते हुए वो काफ़ी पुरसकून होकर बैठ गया। आते हुए वो जितना बेचैन और मुतफिक्र था, अब उस बेचैनी का कहीं नामो निशान भी नहीं था। उसे 2 सालों में जेल में काटी सारी तकलीफ़ भूल गई थी। बेआराम रातें, बीवी बच्चों से दूरी और बाप के जाने का गम, सब किस्सा पारीना लगने लगे थे। उसने खुली आंखों से अपने ताबनाक मुस्तकबिल के ख्वाब देखना अभी शुरू ही किए थे, जब कुछ ही दूर जाने के बाद रिक्शा अचानक झटका खाकर रुका। उसने चौंक कर इधर उधर देखा तो सामने 2 गन बरदार लड़के खड़े थे, जिनमें से एक का रुख ड्राइवर की तरफ था और दूसरा उस पर गन ताने खड़ा था। पीछे एक स्टार्ट मोटरसाइकिल की आवाज़ मुस्तकिल आ रही थी। गालिबन उनका एक तीसरा साथी बाइक पर भी मौजूद था। वीरान रास्ते और खैराबाद इलाके की वजह से गन पॉइंट पर लूट मार वतन अजीज़ में कोई इतनी अनहोनी बात तो नहीं। गन देखकर ड्राइवर की घिघी बंद गई। जिस लड़के ने बाबर पर गन तानी हुई थी, वो दरुश्त लहजे में उससे बैग का मुतालबा करने लगा, और बाबर पथराई नज़रों से उन लोगों को देख रहा था। उसका रंग लट्ठे की मानंद सफ़ेद हो रहा था, गोया बदन से लहू का आखिरी कतरा भी नुचड़ गया। वो बैग किसी कीमत पर नहीं देना चाहता था, लेकिन गन बरदार का लहजा इतना बेलचक था कि उसको लगा अगर उसने बैग ना दिया तो वो बेदरेख गोली उसके सर के आर पार कर देगा। अचानक उसके अंदर का डरपोक आदमी बेदार हो गया, और साथ ही उसे अपने बाप के पढ़ाए हुए सब सबक याद आने लगे, ईमानदारी के, रिज़्क़ हलाल के और मकाफ़ात अमल के। उसका ज़मीर कहे लगा रहा था कि लो साहिब, अदालत में कुरान पर हाथ रख कर कसम उठाई थी ना कि रकम नामालूम अफराद गन पॉइंट पर छीन के ले गए। लो देखो, अब ये बात सच साबित हो रही है। लड़के ने दूसरी बार मज़ीद सख्ती से बैग मांगा तो बाबर ने मरे मरे हाथों से बैग उसके हवाले कर दिया। बैग पकड़ती वो दोनों जल्दी से उचक कर बाइक पर बैठे और बाइक सड़क के साइड पर कच्चे से होती हुई दूसरी तरफ मुड़ गई। पूरा मंजर बाइक के पहियों से उड़ने वाली मिट्टी से धुंधला गया था, और बाबर खाली खाली आंखों से उस उड़ती हुई धूल को तकता रह गया। और यूँ इस कहानी का इख्तिताम हो गया। मुझे तो बहुत पसंद आई है। आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कितनी मेहनत से, कितना टाइम लगा के, 3-4 हफ़्ते तकरीबन महीना लगा के उन्होंने मंसूबा बंदी की। एक एक छोटी सी छोटी बात के ऊपर भी गौर किया कि कहीं कोई सुकम ना रह जाए, कोई खामी ना रह जाए, और कहीं पर भी ये वारदात नाकाम ना हो जाए, हम पकड़े ना जाए या कुछ ऐसा ना हो जाए कि हमारे गले पड़ जाए। ये सब कुछ पकड़ा तो खैर वो गया, लेकिन उसकी प्लानिंग ही इस तरह की थी कि मुझ पर कम से कम इल्ज़ाम आए और मैं बरी हो जाऊं, कुछ अरसा सज़ा गुजार के मैं बाहर आ जाऊं और फिर आराम से मैं अपनी ज़िंदगी उन पैसों के साथ अयाशी से गुजारूं। लेकिन इंसान प्लानिंग करते हुए ये भूल जाता है कि ऊपर भी एक ज़ात बैठी है जो उसके अपने काम हैं, वो अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए हमें हमारे इस किस्म के मज़मूम मकासद में, इस किस्म के मंसूबों में धूल चटा देती है। और ऐसा ही बाबर के साथ भी हुआ। बिल्कुल एंड में जब वो अपने मंसूबे पर कामयाबी से अमल कर चुका था और वो रकम उसके हाथ में आ चुकी थी और वो आज़ाद था, अब कोई इल्ज़ाम उसके ऊपर नहीं था और वो आराम से अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर सकता था, तो एन उस वक्त चोर आए, लुटेरे आए और गन पॉइंट पर उससे वो बैग लेकर भाग गए और वो खाली हाथ देखता रह गया। अब मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान।